अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने सम्मान में रखे। अच्छा, आज एक दो सिस्टर्स का फ़ोन आया है। उन्होंने कहा कि हमें उन बाजियों ने नंबर दिया जिनके आपने रिश्ते कराए हैं, तो उसी तरह के रिश्ते हमें भी चाहिए। तो मैंने कहा इंशाल्लाह हम ट्राई करते हैं। देखिए, हमारा काम है कोशिश करना, करने वाली अल्लाह पाक की ज़ात है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो एक सिस्टर हैं जिन्होंने यही फ़ोन किया कि मैंने उनका रिश्ता करा, लेकिन इनकी एज है 56। ये खुद 56 हैं, फुल टाइम जॉब करती हैं और कहती हैं कि मैं देखने में 40 से भी कम लगती हूँ। मैंने कहा माशाल्लाह सिस्टर, अच्छी बात है, लेकिन इनकी वालदा बीमार है और इनको यॉर्कशायर के अंदर रिश्ता चाहिए। ये चाहती हैं कि कभी हफ्ते में एक तो दो दफ़ा अपनी अम्मी को देखूं। हालांकि मैंने इनको वेस्ट लंदन के दो रिश्ते बताए थे, तो इन्होंने कहा कि इतनी दूर मैं नहीं कर सकती। अगर कोई भाई वेस्ट यॉर्कशायर में या ईस्ट यॉर्कशायर में या ब्रैडफोर्ड हैलिफैक्स की तरफ कोई रहता है, तो ये कहती हैं कम से कम 1 घंटे की ड्राइव से ज़्यादा ना हो। तो बहुत अच्छी खातून है माशाल्लाह, बातचीत हुई है। अगर मैंने कहा चले मैं बोल देती हूँ, जो रिश्ते दिखाए हैं वो कहते हैं ये भी दूर है, ये भी दूर है, आप इनको यॉर्कशायर के अंदर रिश्ता चाहिए। अगर आप करना चाहते हैं तो हमें बताएं। नेल्सन का भी एक रिश्ता है हमारे पास, 55 के भाई हैं, लेकिन ये कहती है कि मतलब मैं चूँकि देखने में बहुत स्मार्ट लगती हूँ, तो बाजी थोड़ी उम्र कम। मैंने कहा ये तो हम इस चीज़ का प्रॉमिस तो नहीं कर सकते, आपको दिखाते हैं आगे आपकी किस्मत, लेकिन अगर कोई भाई है तो हमें फ़ोन करें। अच्छा, आपको कल बताया था जो रिश्ता हमने ब्लैक बन का रिश्ता बताया था, और मैंने आपको बताया था कि 29 साल की लड़की और आप में से कोई भी नहीं आ रहा। माशाल्लाह ब्लैक बन के अंदर ही उनको हमने रिश्ता दे दिया। और वो जब मैंने उनको मेंशन किया तो माशाल्लाह एक दूसरे को जानते थे, तो वो 29 साल वाली लड़की का रिश्ता भी निकल गया। एक 24 लड़की थी जिसका मैंने रिश्ता लगाया था, अभी अभी थोड़ी देर पहले सिस्टर शाजिया ने उनकी प्रोफाइल ले ली है। उनकी आपस में अब बातचीत होगी, तो प्लीज़ आपने जो बच्ची 24-5-5 जिसकी हाइट है उसका लिंक आपने नहीं भेजना। उसके अलावा मैंने आपको बताना था कि आपने शाजिया को जो प्रोफाइल भेजी हुई है वही सेम प्रोफाइल आप पहले मुझे भी भेज रहे हैं। देखिए, मैं कितनी दफ़ा बता चुकी हूँ कि एक बंदे को पकड़े। जितनी भी हमारी कोलीग्स है ना, एक को अगर आपने अपनी प्रोफाइल दे दी है तो दूसरे को ना भेजें। इस तरह हम सारे मिक्सअप हो जाते हैं, हमें समझ ही नहीं लगती। जब मैं ग्रुप में आपकी प्रोफाइल आप मुझे भेजते हैं, मैं ग्रुप में डालती हूँ, सारे कोलीग्स कहते हैं ये हमारे पास भी है, हमारे पास भी है। आप इसका क्या इलाज करें? अगर आपने एक बंदे को दे दी है और आपको उसने जवाब भी दे दिया कि ओके इंशाल्लाह मैं आपकी प्रोफाइल पे काम करती हूँ, तो फिर आपको थोड़ा सब्र करना चाहिए और उसके साथ जुड़ के रहें। इस तरह ये आपका काम जल्दी नहीं होगा कि आप सब को। और दूसरी ज़रूरी बात मैं यहाँ पे बता बता के आपको थक गई हूँ, आपकी सिक्योरिटी के लिए मैं आपको कहती हूँ कि प्रोफाइल के ऊपर अपना फ़ोन नंबर ना लिखें। देखिए, आप मेरे व्हाट्सएप पे मुझे प्रोफाइल भेज रहे हैं ना, तो मेरे पास आपका नंबर है तो आप मुझे प्रोफाइल भेज रहे हैं। फिर प्रोफाइल के ऊपर नाम लिखने का कोई तुक नहीं बनता बहन भाइयों, क्योंकि आप आपकी प्रोफाइल हमने स्टेटस पे लगानी है। अब हम कितना कितना वहाँ पे काटते हैं, तो हम नहीं चाहते कि आपका नंबर लीक आउट हो और फिर आप गुस्सा भी कर जाते हैं। इसलिए हम खुद भी नहीं चाहते कि आपकी प्राइवेसी लीक आउट हो। तो प्लीज़ काइंडली जब आप प्रोफाइल बनाते हैं उस पे अपना फ़ोन नंबर मत लिखें, अपना नाम मत लिखें, सिर्फ मेल और फीमेल लिखें। समझ लगी है? अच्छा सुने, अहले तशी रिश्ता ये आया मैं फ्रांस से। बच्ची है, फ्रांस में रहती है और इसकी पहले शादी फ्रांस में हुई थी, लेकिन शादी नहीं चली। फ्रांस के अंदर है और इसके साथ 2 साल का बेटा है। इसके अपने सारे पेपर मुकम्मल हो चुके हैं। पहले ये रेफ्यूजियों में रह रही थी, अभी उसका अपना मतलब उसको वहाँ की गवर्नमेंट के मुताबिक जो रहाइश मिली है वहाँ पे सेटल है और फ्रांस के अंदर शादी करना चाहती है। लेकिन इसने मुझे कहा अगर यूके में भी कोई बंदा मेरे साथ शादी करना चाहता है तो मैं यूके में भी कर लूँगी। मेरी बल्कि बड़ी ख्वाहिश है कि आंटी आप मेरा यूके में रिश्ता करवा दें। अब मैंने आपको बता दिया, मैंने कहा बेटा आपका यूके में इसलिए मुश्किल है कि आपका वीज़ा लगना, फिर आगे आपके बेटे का वीज़ा लगना मंगवाने वालों के लिए बहुत बड़ा मसला पैदा हो जाता है। तो इसलिए अगर आप इस कंट्री में मौजूद हैं, फुली लीगल है और बच्चे को एक्सेप्ट करते हैं, तो हमारे साथ जल्दी जल्दी कांटेक्ट करें। दूसरी जो ज़रूरी बात मैं आपको हर रोज़ बताती हूँ, लेकिन मुझे लगता है आप लोग अपडेट नहीं देखते।
ہم نے آپ کو صاف بتایا تھا کہ اگر آپ کی پہلی شادی ہوئی ہے اور آپ کے پاس بیوی موجود ہے تو ہم صدقہ جاریہ میں دوسری شادی نہیں کرتے، کتنی بھی بڑی آپ کی مجبوری ہے، چاہے آپ کی بیوی بھی آپ کے ساتھ راضی ہے، دوسری شادی کرانا چاہتی ہے، لیکن ہماری گائیڈ لائن کہ ہم اس بندے کی شادی نہیں کرتے، یہ ہماری گائیڈ لائن ہے، اس پہ آپ کو چلنا پڑے گا۔ یو کے سے 2-3 بھائیوں نے مجھے فون کیا کہ اولاد نہیں ہو رہی، بیوی نے اجازت دی ہے تو میں اس کو بھی نہیں چھوڑنا چاہتا۔ میں نے کہا بھائی یو کے میں تو آپ 2 بیویاں رکھ ہی نہیں سکتے، کہتے دوسری کے ساتھ صرف اسلامی شادی کروں گا، تو پلیز اس طرح کا ہم کام نہیں کرتے۔ وڈو ہیں، ڈیورس ہیں تو ہم ضرور کر دیتے ہیں، لیکن پہلی بیوی موجود ہے، چاہے بچے ہیں یا کوئی بھی آپ کا اپنا پرسنل ریزن ہے، صدقہ جاریہ میں دوسری شادی کا کوئی چانس نہیں ہے۔ ایک اور ضروری بات، بار بار آپ کو بتانا پڑتا ہے، لیکن کچھ بہن بھائی ہیں جو بیچارے نہیں آئے ہیں، جن کو نہیں پتہ، ان کو میں یہ گائیڈ لائن بتا دیتی ہوں کہ اچھا ایک اور آپ کو ضروری میسج یہ دینا تھا کہ یو کے میں بہت ساری باجیاں، کچھ بھائی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو کچھ بچے ورک پرمٹ پہ آئے ہیں، کچھ اسٹوڈنٹ ہیں اور کچھ پاکستان سے وہ رشتہ کرنا چاہتے ہیں، اور وہ اس بات پہ متفق ہیں کہ جتنا بھی خرچہ آئے گا، وہ کہتے ہیں ہم لوگ یو کے میں سیٹل ہیں، لڑکی والوں کو کوئی خرچہ نہیں کرنا پڑے گا، اے ٹو زیڈ خرچہ یہ کریں گے جو ان کے رشتہ دار ہیں، جو ان کی مطلب گارنٹی دے رہے ہیں، گارنٹی وارنٹی دیتے ہیں نا لوگ، تو یہ ہے۔ ان میں سے ایک بہن ہے، وہ سارے بہن بھائی ادھر آ چکے ہیں، بلیک بن کا رشتہ ہے، گجر بچہ ہے، صرف ایک بھائی پیچھے پاکستان رہ گیا، یہ اس کو بلانا چاہتے ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ سارا خرچہ ہم کریں گے، آپ کی ایک پینی بھی نہیں لگنے دیں گے۔ اسی طرح ایک اور بچی ہے بیچاری، اتنے مجھے فون کرتی ہے، اس کے امی ابو فوت ہو چکے ہیں، بہت ہی بیچارے غریب ہیں، روتی ہے یہاں پہ بہن کہ میری بہن کا رشتہ کروا دے پاکستان سے۔ میں نے کہا لوگ نہیں مانتے، وہ کہتی ہے باجی آپ ایک دفعہ ویڈیو تو بنا دیں نا ہماری، آپ کو کچھ آپ کے پیسے لگیں گے، ویڈیو بنا دیں آپ میری بہن کے لیے لوگوں کو بتائیں کہ میرے ماں باپ فوت ہو چکے ہیں، اور میری جو بہن ہے کبھی ماموں کے گھر، کبھی چاچو کے گھر، کبھی ادھر ادھر بیچاری دھکے کھا رہی ہے، اور میٹرک تک اس نے تعلیم حاصل کی ہے، پیاری بچی ہے، میں نے دیکھی ہے تصویر، خوبصورت ہے، یورپ میں بھی وہ شادی کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن پاکستان میں وہ نہیں مان رہی۔ بچی کہتی ہے کہ پاکستان میں اب کوئی ہے ہی نہیں، یہاں پہ کر دیں، یورپ بھی ہم اس کو ملنے جا سکتے ہیں، اور اگر کوئی بہن بھائی ڈیورس بھی، یہ کہتی ہے ہم ڈیورس رشتہ بھی کر لیں گے، لیکن یہ اپنی بہن کو وہاں سے آزاد کشمیر میں، وہ رہتے ہیں کسی گاؤں میں، وہاں سے اپنی بہن کو بلانا چاہتی ہے۔ بیچاری روز مجھے اتنے فون کرتی ہے، ثنا نام ہے، تو میں نے کہا ٹھیک ہے ثنا، آج میں آپ کا ویڈیو ضرور بنا دوں گی، آگے قسمت کی بات ہے۔ اگر آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں، بچی 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے، ماشاءاللہ دینی تعلیم بھی ہے بچی کے پاس، تو اگر آپ ترس کھا لیں، دیکھیں ترس کھا لیں، ایسے غریبوں پہ ترس کھائیں، کیا پتا وہ آپ کے حق میں کتنی اچھی نکلے، کتنی بہتر نکلے، کوئی اس طرح کی نہیں ہے کہ وہ تیز تراز، بہت ہی معصوم سی اس کی بہن ہے، اگر آپ کرنا چاہتے ہیں۔ باقی کل ڈسیبل بچے کا رشتہ لگایا تھا، ماشاءاللہ سسٹر نے پروفائل لے لی ہے کافی دور ہے، ہنسلو سے، ان کی جو رشتہ ہے یہ ہنسلو سے بلیک بن تک رشتہ ہوا ہے، اور ماشاءاللہ دونوں نے کہا کہ پروفائل اتار دے، ملیں گے جلیں گے، دونوں فیملی، ان کی مطلب بیٹی میں بھی ڈسیبلٹی ہے، سیم دونوں کی سیم ہے، مطلب فزیکلی دونوں بچے ٹھیک ہیں، لیکن دونوں کے دماغ اپنی ایج سے پیچھے ہیں۔ الحمدللہ 24 گھنٹے کے اندر آپ نے رسپانس دیا میرے بہن بھائیوں، میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں۔ جو بھی میں یہاں پہ رشتہ مانگتی ہوں، آپ ایسے مجھے فٹافٹ پروفائلز بھیجتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی کاموں میں بہتری کرے، اللہ آپ کو سکون دے۔ جو